मुतल्लिका मुकामी हुकूमतों को इसका हिस्सा अदा करेगी। PFC के तहत सूबाई हुकूमत की जानिब से यूसीज को रवा माहाना सालाना अखराजात के लिए फंड्स की फरहमी आबादी की बुनियाद पर होगी। मेयर अपने शहर के सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड का चेयरमैन होगा। सूबे में पब्लिक सेफ्टी कमीशन तश्कील दिए जाएंगे और मुतल्लिका मेयर चेयरमैन इसके मेंबर होंगे। तामीर और तरक्की, प्लानिंग, सहूलियात की फरहमी से मुतल्लिक तमाम इदारे बशमूल KDA, LDA और MDA, मास्टर प्लान, बिल्डिंग कंट्रोल वगैरह में के निज़ाम एडमिनिस्ट्रेशन में मेयर और चेयरमैन का फाल और मुअस्सर किरदार होगा। सिंध में बल्दियाती इदारों की मुद्दत के इख्तिताम से 90 दिन कबल आइंदा इंतखाबात का ऐलान कर दिया जाएगा। इसके लिए एक एक्ट में जरूरी तरामीम लाई जाएंगी। ये बात भी तय की गई है कि जमायत इस्लामी की जानिब से मोहतरम वजीर आला सिंध जनाब मुराद अली शाह साहब को भेजे गए खत में दर्ज जिन तजावीज पर इत्तफाक हो गया है उन पर अमल दरामद करने के लिए और जिन पर हुकूमत सिंध की जानिब से इत्तफाक नहीं किया गया उनको नतीजा खेज बनाने के लिए मुज़ाकरती कमेटी अपना काम जारी रखेगी। ये सारी चीजें थीं जो लोकल गवर्नमेंट के उसमें आती थी। उसके साथ साथ कुछ और चीजें भी बाहमी मशावरत से जो हैं वो तय पाई गई हैं, जिसमें सिंध हुकूमत फराहमी आब के जो प्रोजेक्ट हैं जिसमें 650 MGD के K4 के मंसूबे की फौरी और एक साथ तकमील के लिए वफाकी हुकूमत पर अपना मुकम्मल असर और सूख इस्तेमाल करेगी। हुकूमत सिंध हब कैनाल, KB नहर की अपग्रेडेशन और कराची के लिए 65 MGD इजाफी पानी की फराहमी के मंसूबे जो हमारे चल रहे हैं उनको जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाएगा। इसके अलावा जो हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी कहा है और फिर जमात इस्लामी की तरफ से भी हमेशा इस बात को डिस्कस किया गया है जब भी मीटिंग होती है कि सिंध हुकूमत तालीमी इदारों में तुलबा यूनियन की बहाली और इनके इंतखाबात का फौरी एहतमाम करेगी और इसके लिए जरूरी कानून साजी की जाएगी। कराची मेडिकल एंड डेंटल कॉलेज को यूनिवर्सिटी का दर्जा दिलाने के लिए सिंध हुकूमत शहरी हुकूमत की मदद के लिए फौरी और जरूरी इकदाम करेगी और इंशाल्लाह इन चीजों के अलावा भी बहुत सारी चीजें जो कराची हमारे दीगर शहर या जो इलाके हैं पूरे सूबे के वहां पे तरक्की के लिए इंशाल्लाह सब मिलकर काम करेंगे। आप सबका बहुत शुक्रिया। सिंध जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। जनाब हम तारिक हसन साहब जो उस दिन भी तशरीफ लाए थे और कमेटी के बहुत अहम तरीन मेंबर थे और मुज़ाकरात में भी इन्होंने भरपूर किरदार अदा किया था, उनकी खुशामदीद कहते हैं। वक़ार मेहदी साहब हमारे बहुत सीनियर रहनुमा हैं, दोस्त भी हैं और हमारी हर गम हर खुशी में शरीक होते हैं। उनकी यहाँ मौजूदगी को भी हम उसका खैर मकदम करते हैं, शुक्रिया अदा करते हैं। सैयद अब्दुल रशीद साहब ने इस पूरे अमल में बहुत ज़बरदस्त कोऑर्डिनेशन का फरीज़ा अंजाम दिया। हमारी तरफ से यही राब्ते के जिम्मेदार थे। मुस्लिम परवेज साहब की सरबराही में यह काम अंजाम पाया। उसामा रजी साहब ने अपनी पूरी जो है इनपुट दी और जितनी टेक्निकल चीजें थी उसको सैफुद्दीन एडवोकेट साहब ने कानूनी नुक्ता नजर से देखा। ये पूरी कमेटी भी
اس نے اپنا پورا کردار ادا کیا، اور جو تمام امور ایسے تھے جو ٹیکنیکل امور ہوتے ہیں انفراسٹرکچر کے حوالے سے، پانی کے حوالے سے، ان پر گہری نظر رکھنا ہمارے سلیم اظہر صاحب نے اس میں بھرپور رول ادا کیا، اور ہمارا پورا ہی جو نظم تھا یہ ساری چیزیں کرتا رہا۔ تو میں آج کی اس نشست کو جو ہے وہ بہت ہی خیر کی نگاہ سے ہم دیکھتے ہیں، اور کراچی کے حقوق کے لیے، پورے سندھ کے عوام کے حقوق کے لیے جو جد و جہد آپ نے کی ہے، اس میں واضح اور متعین طور پر ہمارا یہ معاہدہ ہوا ہے، اور یہ پوری قوم کے سامنے اس کو ناصر حسین شاہ صاحب نے پیش کیا ہے۔ میں یہ توقع رکھتا ہوں کہ ناصر حسین شاہ صاحب بھی، مراد علی شاہ صاحب بھی، چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب، جناب آصف علی زرداری صاحب، یہ تمام حضرات اور اس کمیٹی کے جو محترم ذمہ داران ہیں، وہ اس معاہدے کے اوپر فوری عمل درآمد کو انشاءاللہ یقینی بنائیں گے جس طرح کہ بتایا گیا ہے، اور جتنی چیزیں بھی کراچی اور کراچی سمیت پورے صوبے کے شہری اور دیہی عوام کے لیے ضروری ہیں، ان میں اپنا جو ہے وہ کردار انشاءاللہ تعالی ادا کریں گے۔ اور اگر ظاہر سی بات ہے کہ ہم جہاں پر جب آئے تھے تو ہم کوئی گولیاں چلانے، لڑنے جھگڑنے نہیں آئے تھے، اور ہم نے پرامن جد و جہد کی ایک بہت بڑی مثال قائم کی ہے۔ اس لیے میں آپ سب کو بھی، اپنی بہنوں کو، اپنی ماؤں کو، اپنی بیٹیوں کو، اپنے بچوں کو، جوانوں کو، اور جی، اور یہ جو کچھ بھی جو ہے وہ تمام لوگوں نے اپنا کردار ادا کیا ہے، اس پر میں شکر گزار ہوں۔ میں اس موقع پر خاص طور پر جناب ڈاکٹر عاصم صاحب جو سابق سینیٹر بھی ہیں، انہوں نے بہت اہم اور کی رول ادا کیا، اور کوارڈینیشن میں اور تمام امور کی انجام دہی میں ایک جسے کہتے ہیں ٹرو کراچیائٹ بن کر انہوں نے کراچی اور کراچی کے عوام، اور ظاہر ہے کراچی کے عوام کا مطلب سندھ کے عوام، ان کی خوشحالی ہے، پورے پاکستان کی خوشحالی ہے، تو اس میں ڈاکٹر عاصم صاحب نے اپنا بہت اچھا رول ادا کیا، ہم ان کے بھی شکر گزار ہیں۔ ہم یہ چاہیں گے کہ ہمارے مہمان اگر ہم ان کی کوئی نشست موجود ہے تو کچھ گفتگو ان سے انشاءاللہ ہم اپنے طور پر کریں گے۔ کوئی بات شاہ صاحب آپ مزید کرنا چاہیں تو بالکل۔ ایک تو اب جب ساری چیزیں منوا لی گئی ہیں تو اب دھرنے کو ختم کریں وہ ریکویسٹ، اور دوسرا چیف منسٹر سندھ مراد علی شاہ صاحب ادارہ نور حق میں آئیں گے اپنی پوری اپنے دوستوں کے ہمراہ، اور وہاں پہ آ کے سب سے ملاقات بھی کریں گے اور شکریہ ادا کریں گے جب یہ دھرنا ہے۔ تو اب تو ان کی بات مان لی جائے گی نہیں مان لی جائے؟ بہت شکریہ، تھینک یو۔ اچھا نہیں ٹھیک ہے، ہم اپنی گفتگو میں انشاءاللہ مہمانان جب رخصت ہو جائیں گے تو میں آپ کے سامنے پوری بات کروں گا۔ ظاہر ہے کہ جب یہ ہم کسی معاہدے کی طرف پہنچ گئے ہیں، اور میں بتاؤں گا کہ اس کی کیا تفصیلات ہیں اور یہ چیزیں کراچی کے مستقبل کے لیے کتنی اہم ہیں، جو شاید بہت طویل عرصے کے بعد یہاں پر سامنے آئی ہیں، تو انشاءاللہ میں گفتگو کروں گا، اور ہم آپ کی اس ریکویسٹ کے مطابق انشاءاللہ اپنے ساتھیوں سے ریکویسٹ کر لیں گے۔ تو کل کے دھرنوں کا کیا کریں شاہ صاحب؟ ارے بھائی آپ بتائیں یار کیا کریں یار، آپ کمیٹی کے بہت اہم رکن ہیں۔ میں ریکویسٹ کروں گا، کیونکہ سندھ حکومت نے اور چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اور خاص ناصر حسین شاہ صاحب نے بڑی محنت کی ہے، اور آپ لوگوں نے جو محنت کی وہ بھی رنگ لے آئی، اور ان کی بھی محنت اب سامنے آ گئی ہے۔ تو اس کے بعد میری گزارش ہوگی کہ اب سب چیزیں جو ہیں وہ کال آف ہونی چاہیے، یہ میری بہت مؤدبانہ گزارش ہوگی آپ لوگوں سے۔ نہیں انشاءاللہ ہم اس پر جو ہے وہ ابھی کر لیں گے، جی انشاءاللہ کر لیں گے۔ ساتھیوں سے ایک اپنا گفتگو مجھے ظاہر تفصیل سے کرنی ہے، تو ہم ذرا مہمانوں سے بات کر لیں، پھر میں آپ کے پاس آتا ہوں۔ آپ چاہیں تو نعروں سے اپنی جو ہے وہ اس جد و جہد کی وہ کر سکتے۔ ترانہ لگا، ترانہ چلا۔ جماعت اسلامی ابھی آپ کے سامنے انشاءاللہ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان صاحب خطاب کریں گے۔ آپ نے جذبات کا بھی اظہار کیجئے، پورے نظم و ضبط کے ساتھ یہاں بیٹھیں، آپ لوگ تشریف رکھیں، پورے نظم و ضبط کے ساتھ انشاءاللہ امیر کراچی خطاب کریں گے۔
हल सिर्फ जमात इस्लामी, हल सिर्फ जमात इस्लामी, हल सिर्फ जमात इस्लामी, हल सिर्फ जमात इस्लामी। निकला है कराची, निकला है, निकला है कराची, निकला है, निकला है कराची, निकला है, निकला है कराची, निकला है। हक लेने अपना निकला है, हक लेने अपना निकला है। निकला है कराची, निकला है, निकला है कराची, निकला है, निकला है कराची, निकला है, निकला है कराची, निकला है। इस देश के हुक्मरान सुने, सारे अहले ऐवान सुने, इंसान सुने, हैवान सुने, इस देश के बदौलवान सुने, बदकार वडेरे खान सुने, मजलूमों का ऐलान सुने। तुम इसको मुर्गा मत समझो, जिंदा है कराची, जिंदा है। निकला है कराची, निकला है, निकला है कराची, निकला है, निकला है कराची, निकला है, निकला है कराची, निकला है। हर सिर्फ जमात इस्लामी, हर सिर्फ जमात इस्लामी, हर सिर्फ जमात इस्लामी, हर सिर्फ जमात इस्लामी। हम डाकू चोर लुटेरों को खाने ना देंगे हक अपना, हम निकले सारे सरबकफ, हम छीन के लेंगे हक अपना। अब चैन से हम ना बैठेंगे, हम लेके रहेंगे हक अपना। मिट जाएंगे हक की खातिर हम, हमने तो यही सीखा है। निकला है कराची, निकला है, निकला है कराची, निकला है, निकला है कराची, निकला है। नारा